इंडिपेंडेंट उर्दू की तमाम कायदीन को मेरा सलाम पहुँचे। पाकिस्तानी वजारत ख़ारजा ने इंडिया में मई में शुरू होने वाली शंघाई ताउन तंजीम की कॉन्फ्रेंस में जब वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की शिरकत की तस्दीक की, तो जहां इंडियन मीडिया ने अपनी हुकूमत के इस मौक़िफ़ को जताया कि पाकिस्तान ने कश्मीर की गैर मुतनाज़ हैसियत को अब तस्लीम कर दिया है, वहीं कश्मीर के हर घर में हुकूमत पाकिस्तान को कोसा जा रहा है कि उसने कितनी आसानी से दोबारा उनकी 7 दहाइयों पे मुहित जद्दोजहद को एक मामूली दौरे के लिए दफन कर दी है। लोग सरगोशियाँ करते रहे कि जिस पाकिस्तान को कश्मीरी एक मजबूत सहारा तस्वुर करते आ रहे थे, उसने अपने मफादात की खातिर उन्हें फिर एक बार कुर्बानी का बकरा बनाया। हैरानी की बात है कि बिलावल भुट्टो का इंडिया आने का अभी ऐलान ही हुआ था कि जम्मू के मुतसिल पुंछ इलाके में पुलिस के मुताबिक एक दहशतगर्द हमले में सिक्योरिटी फोर्सेस के 5 सिपाहियों को जिंदा जलाने की खबर आ गई। इंडियन मीडिया ने फौरन मांग की कि मोदी सरकार को पाकिस्तान के वजीर खारजा को कॉन्फ्रेंस में शिरकत से रोकना चाहिए। इंडिया का ये देरीना मौक़िफ़ रहा है कि पाकिस्तान से मुज़ाकरा तब तक मुमकिन नहीं जब तक सरहद पार दहशतगर्दी पर रोक नहीं लगाई जाती। मोदी सरकार ने बारहा इल्ज़ाम लगाया कि जम्मू कश्मीर में आए रोज़ सिक्योरिटी फोर्सेस पे जो हमले किए जाते हैं उनकी मनसूबाबंदी पाकिस्तान में होती है। पाकिस्तान इन इल्ज़ामात को हमेशा रद्द करता आया है। इंडिया के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से पूछा गया कि क्या वो पाकिस्तान के हम मनसब के साथ शंघाई कॉन्फ्रेंस के दौरान बाहमी मुलाकात करेंगे, तो उन्होंने दो टोक अल्फाज में जवाब दिया कि ऐसे पड़ोसी से बात करना इंतहाई मुश्किल है जो सरहद पार से हमारे मुल्क में दहशतगर्दी के मंसूबे बनाता है। दूसरी जानब कश्मीरी कौम पे सख्ता तारी है, वो 5 अगस्त 2019 के फैसले के सदमे से बाहर नहीं आ पा रही है। अवाम खामोश तो है मगर इंतहाई बेचैन और परेशान। कोई सहारा है और न किसी मुल्क की जानिब से हमदर्दी के 2 अल्फाज का इजहार है। उस पर सितम यह कि पाकिस्तान का जो खुद इस तनाज़े का एक फ़रीक तस्वुर कर रहा है, तर्ज़ अमल इंतहाई तकलीफ़देह साबित हो रहा है। गुज़श्ता 4 बरसों से पाकिस्तान ने न सिर्फ एक मानी ख़ैज़ खामोशी इख्तियार कर रखी है, बल्कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साबिक मुतनाज़े फ़ौजी सरबराह ने इंडिया के साथ बाहमी मशवरे के बाद कश्मीर को सरद खाने में डालने पर रजामंदी ज़ाहिर कर दी है। साबिक सरबराह ने इन खबरों की तरदीद या तायीद अभी तक नहीं की। कश्मीर के एक नामवर रोज़नामे के एडिटर कहते हैं कि इंडिया हमारे सीने पे गोली मारता रहा है और हम हर बार ज़ख्म पे फाहा रख के मुज़ाहमत करते रहे हैं, मगर पाकिस्तान ने हमेशा हमारी पीठ पे छुरा घोंप दिया है, कभी संभलने का मौका भी नहीं दिया। जनरल बाजवा मोदी की मेज़बानी की तैयारी में मसरूफ़ थे और हम नादान कश्मीरी समझ रहे थे कि पाकिस्तान हमारे लिए सीना सिपर खड़ा है। बिलावल इंडिया आए या खुद फौजी सरबराह, शायद ही कोई कश्मीरी बच्चा है जो इस मुल्क या इसके हुक्मरानों पे अब भरोसा कर सकता है। आज़ादी पसंदों या कौम परस्त कश्मीरियों ने पहले ही इंडिया पाकिस्तान दोनों मुल्कों से अलहदगी इख्तियार करने का अलम बुलंद किया है, मगर जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान नवाज़ों का एक मजबूत हल्का भी मौजूद है जो 7 दहाइयों से इंडिया के इताब के ज़ेर साया रहा है। इसके बावजूद उन्होंने इलाक़े पाकिस्तान की रस्सी को हमेशा थामे रखा। जम्मू कश्मीर की पाकिस्तान नवाज आबादी को पहला दचका जनरल अयूब ने 60 की दहाई में उस वक्त दिया जब उन्होंने सिंतास मुआहदे के एवज कश्मीर को पसे पुश डाला। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 71 की जंग के मुबैना 90,000 जंगी कैदियों की रिहाई के बदले में कश्मीर मसले को आलमी से बाहमी मसला बनाया। जनरल मुशर्रफ ने इस बाहमी मसले को 4 नुकात पर महदूद करके पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में मुसल्लह तंजीमों के तमाम दफातर बंद कर दिए। आखिरी दचका जनरल बाजवा ने दिया जब उन्होंने इंडिया के 5 अगस्त 2019 के फैसले पे खामोशी इख्तियार करके लाइन ऑफ कंट्रोल पे जंग बंदी करा दी और मसला कश्मीर को सरद खाने में डालने के मोदी सरकार के फैसले की बज़ाहिर हिमायत कर दी। पाकिस्तान की 5 अगस्त 2019 के बाद खामोशी, खुफिया मुलाकातें और इस मसले को बंद डिब्बे में रखने के जो हालिया इंकिशाफात हुए, उससे कश्मीरी कौम से ज़्यादा खुद पाकिस्तान की तज़हीक हुई है। शहबाज शरीफ का वो बयान सम कातिल है जब उन्होंने इंडिया को बातचीत पे आमादा करने की दावत दी और कहा कि उन्होंने अब 3-4 जंगें हार कर तारीख से सबक सीख लिया है, यानी कश्मीर पे उनका हक जताना उनकी बेवकूफ़ी थी।
شاید آپ کو یاد ہوگا کہ 16 برس کے نوجوان اطہر مشتاق کی لاش آج تک والدین کو نہیں ملی، جو بندوق بردار نہیں تھا، مگر ٹیوشن سینٹر سے واپسی پہ ایک انکاؤنٹر میں اسے بندوق بردار جتا کر ہلاک کر دیا گیا تھا اور 100 کلومیٹر دور نامعلوم مقام پہ دفن کر دیا گیا تھا۔ اس کے والد کا مطالبہ یہ نہیں کہ ایک بے گناہ طالب علم کو کیوں مار دیا گیا، بلکہ دوسرے ہزاروں والدین کی طرح یہ مطالبہ ہے کہ لاش تو واپس دے دیتے تاکہ اپنے مذہب کے مطابق ان کا جنازہ پڑھ لیا ہوتا۔ شہباز شریف کو کم از کم جنگیں ہار کر سبق سیکھنے سے پہلے اطہر مشتاق اور دوسرے ہزاروں نوجوانوں کی لاشیں واپس کرنے کا مطالبہ کرنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں جس نے کشمیر کے 1 لاکھ سے زائد اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوانوں کو بندوق تھما کر انڈیا کے خلاف کھڑا کر دیا تھا۔ سرحد کی لکیر پہ ان غیر شناختی ہزاروں قبروں کی شناخت کر کے ان کے پیاروں کو کم از کم بتاتے کہ وہ کس جرم میں مروائے گئے اور کیوں پھر نامعلوم قبروں میں دفنائے گئے ہیں۔ کیا رابطوں سے پہلے اس ملک کی اخلاقی ذمہ داری نہیں بنتی کہ وہ لاکھوں کشمیری سوگوار خاندانوں سے پہلے معافی مانگتا، یا پھر سیاسی معاشی دیوالیہ پن کی طرح یہ ملک اب اخلاقی دیوالیہ پن بھی شکار ہو چکا ہے؟ پلوامہ کے سابق بندوق بردار محمد شمیم، جو تحریک کے دوران جسمانی طور معذور ہونے کے باوجود اس وقت مزدوری کر کے اپنا پیٹ پال رہے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے اپنی سیاسی آزادی کی خاطر بندوق اٹھائی تھی اور یقین تھا کہ پاکستان میری اس جد و جہد میں شانہ بشانہ کھڑا ہوگا۔ یہ سب سراب ثابت ہوا۔ جب ضرورت پڑی ہمیں استعمال کیا اور جب چاہا مکھی کی طرح ہمیں دور پھینک دیا۔ پنچ کے حالیہ حملے کے بعد یہ مطالبہ زور پکڑ رہا ہے کہ پاکستانی وزیر خارجہ کو انڈیا آنے سے روکا جائے، مگر پنچ کے ایک صحافی کہتے ہیں کہ سب کو پختہ یقین ہے کہ انڈیا نے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر پہ حملہ کرنے کا منصوبہ بنا رکھا ہے۔ راجوری اور پنچ میں حالیہ حملے ہندو شہریوں کو اسلحہ اور اس کی تربیت دینا اس کے واضح اشارے ہیں۔ گو کہ ان حملوں کی ذمہ داری پاکستان کے شدت پسندوں پہ ڈالی جاتی ہے، مگر سرحد پہ انتہائی سیکیورٹی ہونے کے باعث اس بات پہ یقین کرنا مشکل ہے ایسے حالات میں بلاول بھٹو کا انڈیا آنا یا پاکستان کے لیے باعث ملامت ہوگا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چند ماہ پہلے نیو یارک میں ایک پریس کانفرنس کے دوران انڈین وزیر اعظم مودی کو گجرات کا قصائی قرار دیتے ہوئے بلاول بھٹو کو پڑوسی دیش کے نہ صرف شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا، بلکہ حکمراں جماعت بی جے پی نے ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے بھی کیے تھے۔ اب انڈیا جا کر وہ مودی کا سامنا کیسے کریں گے، یہ سما قابل دید ہوگا۔ بلاول بھٹو نے واضح کر دیا ہے کہ پاکستان شنگھائی تنظیم کا ایک کلیدی کردار رہا ہے اور وہ گوا کانفرنس میں اہم رکن کی حیثیت سے حصہ لے رہے ہیں۔ ایک جانب جنگی جنونیت کا سماعت، دوسری جانب بلاول بھٹو کا دورہ انڈیا، جب تقریباً 12 برسوں سے دونوں ملکوں کے سفارتی روابط منقطع ہیں۔ ایسے میں انڈیا اور پاکستان کے مابین بنیادی سفارتی رابطے قائم ہونے کا کسی کو یقین ہے، نہ کسی باہمی ملاقات کا امکان ہے۔ ہر شہری قیام امن کی خواہش تو کر رہا ہے، مگر کشمیریوں کے حقوق پہ شب خون مار کر کیا یہ خواہش پوری ہو سکتی ہے؟ اس سوال کا جواب دونوں ملکوں کو دینا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔